बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। शहर इक़्तिदार में एक बार फिर से तहरीक लब्बैक का नाम गूंज रहा है और पिछले 2 माह से एक जब से जमात जो है वो कलअदम का स्टेटस हटा है, उसके बाद थोड़ी चीज़ें नॉर्मल हो गई थी। इस हवाले से कोई बात नहीं कर रहा था कि ठीक है, एक सियासी जमात है, वो अब अपना काम करेगी, इलेक्शन में जो कुछ होगा देखा जाएगा कि कैसे वो अपनी ताकत को, स्ट्रेंथ को सामने लेकर आती है, तो फिर उस तराजू में उसको तोला जाता। लेकिन अब जो एक नई मूव तहरीक लब्बैक की जानिब से सामने आई है कि गुज़श्ता रोज़ डॉक्टर शफीक अमीनी साहब ने पीडीएम के सरबराह, JUIFA के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की है और उनको एक लेटर दिया था। उस लेटर के पहले सफ़े की तफसीलात गुज़श्ता रोज़ मैंने अपनी वीडियो में आपके सामने रखी थी। आज उस लेटर का जो दूसरा सफ़ा है उसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगा और साथ ही साथ बताऊँगा कि अब तक मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की तरफ से इस ख़त पर क्या रिएक्शन सामने आया है या वहाँ पर क्या कुछ चल रहा है। ये सारी तफसीलात आज की इस वीडियो का हिस्सा होंगी। पहले आपको ख़त का जो दूसरा पेज है ये पढ़ के मैं सुना देता हूँ, क्योंकि मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है। पहले सफ़े पर काफ़ी लफाजी की गई थी, बहुत अच्छे अल्फाज का चुनाव किया गया। गुज़श्ता रोज़ जब मैं उसको पढ़ रहा था तो बड़ी काफ़ी मेहनत लगी उस पहले सफ़े को पढ़ने में, क्योंकि उसमें जो तशबीहात और इस्तारे इस्तेमाल किए गए वो काफ़ी खलीस उर्दू में लिखा गया है। और अब जो दूसरा सफ़ा है, असल में इस दूसरे सफ़े में जो है वो मुद्दा बयान किया गया है कि अमीर तहरीक लब्बैक हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी कहना क्या चाहते हैं। क्योंकि पहले सफ़े में एक तमहीद बांधी गई, एक जो है वो ग्राउंड सेट किया गया और वाक़े का पस मंज़र बताया गया, और दूसरा जो सफ़ा है इसमें जो है मुतालबा बताया गया है कि आखिर वो ये ख़त क्यों लिख रहे हैं। पहले सफ़े की बात का इख्तिताम हुआ था फ्रांसीसी सदर जो है मैक्रोन, उनके अल्फाज के साथ कि उन्होंने सरकारी सतह पर आज़ादी इजहार राय का नाम देकर उसकी आड़ में जो है वो गुस्ताखाना खाकों की इशाअत को जो है वो उन्होंने डिफेंड किया था। अब उसके बाद ये लिखते हैं कि तारीख़ के इस बदतरीन फ़ेल के ख़िलाफ़ महज मुज़म्मती और मामूली तर्ज़ अमल के अलावा सरकारी सतह पर मुतारिफ जवाबी कार्रवाई, यानी कि ब्रैकेट में लिखा हुआ है इजहार नापसंदीदगी पर सफ़ीर की मुल्क बदरी जैसा अमल किया जाता, जिस पर हुक्मरान तबके को भरपूर किरदार अदा करना चाहिए था। लेकिन अलमिया ये है कि मुस्लिम अवाम के वोट से मुंतखब होने वाले अरबाब इख्तियार व इक़्तिदार ने कभी सियासी मफादात से बालातर होकर अपने और अपनी अवाम के ईमानी और रूहानी जज्बात की तस्कीन के लिए कुछ किया ही नहीं कि अपने असलाफ के तर्ज अमल को अपनाते हुए सरकारी मौसर कार्रवाई से दुश्मन खुदा और रसूल को रुसवा और जलील करके ईमानी गैरत का सबूत दिया जाता। वियना कन्वेंशन में तयशुदा ज़ाब्ते के मुताबिक हुकूमत किसी भी वक्त किसी भी वजह से बग़ैर वजाहत दिए किसी भी मुल्क के सफ़ीर को निकाल सकती है। कानून की मौजूदगी के बावजूद इस कदर दिल सोज और तौहीन आमेज़ फ़ेल का रद्द अमल इजहार नापसंदीदगी की अलामत के तौर पर सफ़ीर को मुल्क बदर करना था, जिस पर जानबूझकर राह फ़रार इख्तियार किया गया। ताहम कानून साजी के ज़रिए एक मुस्तकिल और दायमी हल निकाला जा सकता है। तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाकिस्तान ने फ्रांसीसी सफ़ीर की मुल्क बदरी के हवाले से 1 साल की मुसलसल जिदोजहद, कीमती जानों की कुर्बानी और इंतहाई बेहिमाना जुल्म व तशद्दुद को बर्दाश्त करके कानून साजी के इख्तितामी मराहिल तक पेश करदा करारदाद को पहुँचाया, जिस बुनियाद पर पार्लिमानी कमेटी बनाने के अज़म का इजहार किया गया। अब वो पार्लिमानी कमेटी बनाने के लिए जो ख़त लिखा गया है नेशनल असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से, 2 खतूत बेसिकली ये लिखे गए हैं, उसकी तफसील जो है वो मैं गुज़श्ता वीडियो में आपके सामने रख चुका हूँ। अब इसके आगे मज़ीद वो लिखते हैं कि स्पीकर कौमी असम्बली जनाब असद कैसर की जानिब से अपोजिशन जमातों के लीडर्स को सरकारी सतह पर तौहीन रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मामले से मुतल्लिक सफ़ीर मुल्क बदरी कानून साजी को मंतकी और हतमी अंजाम तक पहुँचाने के लिए पार्लिमानी कमेटी में अपने नुमाइंदगान शामिल करने की इस्तदा की गई है। तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह पाकिस्तान का अमीर और अपने आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदना ग़ुलाम होने की हैसियत से आपसे गुजारिश करता हूँ कि मज़कूरा बाला पार्लिमानी पार्टी में आप अपने नुमाइंदगान के नाम पेश फरमाएँ
اور مسلمانوں کی ترجمانی کو یقینی بناتے ہوئے اپنا بھرپور کردار ادا کر کے پاکستانی قانون میں تاریخی و مثالی روشن باب رقم کرتے ہوئے امت مسلمہ کے سر فخر سے بلند فرما کر تاریخی کارنامہ سر انجام فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں اور ان کے حکمرانوں کو اپنے پیارے محبوب اور کریم نبی رحمت للعالمین و خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حق کو پورا کرنے کی کوشش و ہمت عطا فرمائے، آمین۔ اس کے بعد آخر میں انہوں نے لکھا ہے کہ درخواست گزار حافظ سعد حسین رضوی، امیر تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان۔ پھر ساتھ میں انہوں نے یاد دہانی کے لیے وہ جو اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے خط لکھا گیا تھا اس کی کاپی بھی ان تمام پارلیمانی لیڈرانز کو بھجوائی ہے جو کہ اپوزیشن کے لیڈر ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا اس پر کیا ریئیکشن آیا ہے۔ دراصل آج اس حوالے سے بڑی کھوج لگانے کی کوشش کی میں نے، مسلم لیگ نون کے رہنماؤں سے رابطے کرنے کی کوشش کی اور پیپلز پارٹی سے بھی رابطہ ہوا، لیکن ابھی تک جو ہے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ جو ہے وہ اس حوالے سے شاید ان کے نوٹس میں نہیں ہے یہ معاملہ، ان کے پاس یا تو خط پہنچا نہیں ہے یا پھر خط پہنچنے کے مرحلے میں ہے۔ ابھی گزشتہ روز جو یہ خط پہنچایا گیا ہے مولانا فضل الرحمان کو، کچھ دوست تو یہ بات کر رہے ہیں کہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم کی حد تک مولانا فضل الرحمان شاید کل اس کو سربراہی اجلاس میں جو ہے باقی جماعتوں کے ساتھ، خاص طور پر مسلم لیگ نون چونکہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم کا حصہ ہے، بڑی جماعت ہے، وہ وہاں پر اس معاملے کو جو ہے وہ سامنے رکھیں گے، پھر پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے شاید اس پر کوئی رسپانس آئے اور اگر انہوں نے کمیٹی کے لیے اپنے نام دینے ہوئے تو پھر وہاں سے مشترکہ طور پر ان ناموں کا اعلان کیا جائے۔ اب یہ ایک بڑی ایک سیاسی موو ہے، اس میں مسلم لیگ نون ہو یا مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت ہو یا پھر پیپلز پارٹی ہو، وہ سارے ہی اس معاملے پر پہلے تو لبیک کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، یعنی کہ جب یہ دھرنا ہوا، احتجاج ہوا تو مولانا فضل الرحمان کی جانب سے بڑا ایک جاندار قسم کا سٹیٹمنٹ آیا۔ اب اس لیے شاید تحریک لبیک نے بھی یہ معاملہ چوز کیا ہے کہ پہلے خود جا کر تحریک لبیک کے نمائندے جو ہیں وہ جا کر مولانا فضل الرحمان سے ملے ہیں، بالکل ویسے ہی جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ جب اس دھرنے کے دوران تحریک لبیک اور حکومت کے درمیان مذاکرات ہو رہے تھے تو شیخ رشید صاحب نے ایک مقام پر اپنے آپ کو کمیٹی سے علیحدہ کرنے کی گزارش کی تھی، لیکن اس وقت تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد حسین رضوی نے کہا تھا کہ آپ خود کو مجاہد ختم نبوت کہلواتے ہیں اور اس کا پرچار بھی کرتے ہیں، تو اب یہ ذمہ داری بھی آپ نبھائیں گے کہ یہ جتنے بھی معاملات ہیں ان کو آپ نے ہی سیٹ کرانا ہے۔ تو اب اس کے بعد پھر وہ ساری کہانی آپ کو یاد ہوگا کہ پیر عنایت الحق ان سے ملے اور پھر جو 4 شیڈیول کے نام تھے ان کو کیسے ریوائز کیا گیا۔ خیر اب جو یہ معاملہ ہے تو اب مولانا فضل الرحمان کی سیاسی جو دانست ہے، بصیرت ہے، اس کو دیکھتے ہیں کہ اب آنے والے دنوں میں وہ اپنی اتحادی جماعتیں جو ہے خاص طور پر مسلم لیگ نون ان کو کس طرح سے اس معاملے پر کنونس کرتے ہیں یا پھر ان کی جانب سے بھی کوئی سیاسی چال سامنے آتی ہے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی ابھی تک جو ہے وہ اس معاملے پر مکمل خاموشی ہے۔ پیپلز پارٹی سے جو رابطہ کیا گیا کہ اس خط کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، تو ان کو پھر یہ خط بھجوایا گیا ہے کہ یہ جو خط ہے کہ جو مولانا فضل الرحمان کے بیٹے کے نام لکھا گیا ہے، اسی طرح کا خط آپ کو بھی بھجوایا گیا ہے بطور پارلیمانی لیڈر پیپلز پارٹی، بلاول بھٹو کو بھجوایا گیا ہے۔ تو کیا اس پر جماعت میں کوئی ڈسکشن ہوئی ہے؟ کیا اس پر کوئی ریئیکشن آپ دینا مناسب سمجھتے ہیں یا پھر آپ ارادہ رکھتے ہیں کہ آپ اس کمیٹی میں اپنا رکن کو نامینیٹ کریں گے؟ تو ابھی تک وہاں پر جو ہے ایسی کوئی چیز نہیں ہے، وہاں سے کوئی پیش رفت سامنے نہیں ہے۔ لیٹس سی کہ کمنگ ڈیز میں اس پر کیا اپڈیٹس آتی ہیں، تو انشاءاللہ جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ابھی تو پیپلز پارٹی کو پھر یہ خط میں نے بھجوا دیا ہے کہ یہ جو ہے خط جو مولانا فضل الرحمان کے بیٹے کو لکھا گیا ہے اس کی کاپی یہ ہے، اور توقع یہ کی جا رہی ہے کہ باقی لیڈرانز کو بھی جو خط لکھے گئے ہیں ان کا متن آلموسٹ سیم ہی ہوگا جیسے اس خط کا متن ہے۔ تو خیر جو اپڈیٹس اگر آتی ہیں تو پھر وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ آپ تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔